बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हफ्ते का दिन है और 25 मई है। इस्लामाबाद रावलपिंडी के अंदर ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान में इमरजेंसी लग सकती है या मार्शल लॉ आ सकता है, और इसके पीछे जो बुनियादी मुहर्रिकात हैं उसमें सिर्फ दो ही मुहर्रिकात बताए जा रहे हैं। एक ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने आईएसआई के सेक्टर कमांडर को न सिर्फ तलब किया है बल्कि उनको एक एसएचओ के बराबर करार दिया। इससे पहले उन्होंने कहा कि एक 18 ग्रेड का अफसर जो है वो कैसे कानून के ताबे नहीं है, या वो कानून को क्यों नहीं जवाब दे। और दूसरा, लाहौर हाई कोर्ट में जो मामला चल रहे हैं, और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने रिसेंटली जो एक स्टेटमेंट भी दिया है, और उस खिताब के अंदर उन्होंने ये कहा कि अदलिया जो है वो हुकूमत या किसी भी इदारे की बी टीम नहीं है, और उन्होंने जजेस को ये हदायत किया कि वो इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए कानून और आइन के मुताबिक फैसले करें, रेदर दैन कि जजेस ये सोचें कि वो मुलाजमत कर रहे हैं, क्योंकि जो इंसाफ फराम करना है या जजेस के जो फ़राइज़ हैं वो मुलाजमत नहीं है, इसलिए सरकारी मुलाजमीन और जजेस का मुआजना नहीं किया जा सकता। और बड़ी उन्होंने जो है कि बैकअप किया है जजेस को कि आप कानून और आइन के मुताबिक फैसले करें। और पाकिस्तान में शराफिया जो है, जो हुक्मरान तबका है, जो इक़्तिदार के साथ हर वक्त चिमटा रहता है या कब्ज़ा किए बैठा रहता है, वो कभी नहीं चाहता कि मुल्क के अंदर कानून और आइन की बालादस्ती हो। अगर कानून और आइन की बालादस्ती किसी भी मुल्क में हो तो फिर इस किस्म की जो एलीट क्लास है, शराफिया है, जो जो इक़्तिदार को एंजॉय करते हैं या इख्तियारात को अपनी मर्जी और मंशा के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं, वो ये काम नहीं कर सकते। तो इसलिए वो हमेशा ऐसे लोगों का इंतखाब करते हैं जो कमज़ोर हों, जिनकी जो इखलाकी कदरें जो बड़ी वीक हों, करप्शन के अंदर वो डूबे हुए हों। ऐसे लोगों को वो मुख्तलिफ अहम ओहदों के ऊपर बिठाते हैं, सपोर्ट करते हैं, ताकि बवक्त ज़रूरत उनको ब्लैकमेल किया जा सके। और यही सूरत जो है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है। लेकिन माजी के अंदर और माजी करीब में भी पाकिस्तान की अदलिया हो या मुख्तलिफ इदारे हों, वो ऐसे इशराफिया के हाथों के अंदर ब्लैकमेल होते रहे, और पाकिस्तान का पूरा निज़ाम जो है इन हाथों के अंदर जो है कि होस्टेज बना रहा। लेकिन अभी जो है कि सूरत हाल कुछ बदलती हुई दिखाई दे रही है, और इसलिए आपको जो नजम सेठी साहब हों या इस किस्म के जो नैरेटिव देने वाले लोग हैं, वो ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि जनाब ये कैसे हो सकता है कि आईएसआई के सेक्टर कमांडर को या मिलिट्री इंटेलिजेंस के सेक्टर कमांडर को तलब किया जा सके। आईबी का कोई नाम नहीं ले रहा, एफआईए का कोई नाम नहीं ले रहा, पेमरा का कोई नाम नहीं ले रहा, इसी तरह पीटीए का कोई नाम नहीं ले रहा, सेक्रेटरी दाखिला का कोई नाम नहीं ले रहा, वज़ीर कानून का कोई नाम नहीं ले रहा। इवन के अदालत ने तो ये कहा कि हम प्राइम मिनिस्टर को भी तलब कर लेंगे, काबीना को भी तलब कर लेंगे, उसका भी कोई नाम नहीं ले रहा। लेकिन चंद मखसूस चेहरे या मखसूस अनासर जो हैं कि उनको सिर्फ फ़िक्र ये लाहक हुई है कि आईएसआई का सेक्टर कमांडर और एमआई का सेक्टर कमांडर, इनको कैसे तलब कर लिया गया। तो ये बज़ाते खुद ये इस चीज़ का इजहार है कि बहुत से जो तबकात हैं या हल्के हैं, उनके अंदर, उनके ज़हनों के अंदर ये बड़ा पुख्ता यकीन है कि वो कानून से बालातर हैं और उनको कोई नहीं पूछ सकता, चाहे वो कोई काम भी करे। अगर कोई गैर कानूनी काम हुआ है, अगर कोई गैर आइनी काम हुआ है, अगर कानून से मावरा कोई लापता फ़र्द है या गुमशुदा है या अगवा है या किसी गैर कानूनी हिरासत में रखा गया है, उसको हब्स बेजा में रखा गया है, तो इस पे अगर अदालत नहीं पूछ सकती तो फिर कौन पूछेगा? ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन यहाँ पे ये तासुर दिया जा रहा है कि अगर सेक्टर कमांडर्स को तलब किया गया तो फिर रेड लाइंस क्रॉस हो जाएंगी, और फिर उसी किस्म का एक्शन लिया जा सकता है जिस किस्म का जो है नवंबर 2007 में लिया गया। और वो एक्शन जनरल परवेज मुशर्रफ ने इमरजेंसी प्लस लगाई थी मुल्क के अंदर, जजों को घरों में नज़र बंद कर दिया गया था। ये बात करने वाले लेकिन ये भूल जाते हैं कि उस वक़्त जनरल मुशर्रफ कितना ताकतवर शख्स था। उसके तमाम जो हुकूमती इदारे थे वो उसको कितना सपोर्ट कर रहे थे, उसकी जो पॉलिटिकल सपोर्ट थी वो कितनी ज़्यादा थी। इसके बावजूद वो सर्वाइव नहीं कर सका उसका फ़ैसला। उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ ना सिर्फ उसको इक़्तिदार से अलग होना पड़ा, उसको वर्दी उतारना पड़ी, उसको सदर के मनसब से अलग होना पड़ा, बल्कि उसके बाद जो है कि फिर उसके ख़िलाफ़ संगीन खुदारी का मुकदमा भी दर्ज हुआ। वो मुकदमा ट्रायल भी हुआ, उस ट्रायल के अंदर उसको सज़ा भी हुई, लेकिन फिर उसके बाद उसको पाकिस्तान में रहना नसीब नहीं हुआ और वो पाकिस्तान के बाहर चला गया, और उसकी मौत हुई, और फिर उसको जिस तरह से तदफीन हुई, ये सारी तारीख का हिस्सा है, अभी कोई ढकी छुपी बात नहीं है। तो इसलिए उन हालात को अगर आज के हालात से मुआवजा किया जाए, तो आज जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं वो पॉलिटिकली भी इतने ताकतवर नहीं है, मॉरली भी वो इतने ताकतवर नहीं है जितना जनरल परवेज मुशर्रफ उस वक़्त था। और फिर
اس وقت کی عدلیہ اور آج کی عدلیہ کا اگر کمپیریزن کیا جائے تو آج کی عدلیہ چاروں پانچوں ہائی کورٹس نے لکھ کر چیف جسٹس آف پاکستان کو بھیجا کہ کہاں کہاں کس طرح سے مداخلت ہوتی ہے، اور پھر سپریم کورٹ کے اندر اس وقت جو ہے کہ جو اکثریتی ججز ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ بالکل اس وقت بھی مداخلت ہو رہی ہے۔ تو ایسے حالات کے اندر اگر آپ ایمرجنسی پلس لگاتے ہیں یا آپ آئین کو ایک سائڈ پہ پھینکتے ہیں، آپ اقتدار پہ کھلم کھلا قبضہ کرتے ہیں، تو پھر کیا یہ عدالتیں جو اس وقت ایک فرد کا، ایک عام کشمیری شہری کا جو پاکستان کے اندر اغوا ہوا ہے، لاپتہ ہے یا حبس بیجا میں ہے، اس کے اوپر اگر ایک عدلیہ اتنا بڑا واضح موقف رکھے ہوئے ہے اور اس کے اندر وہ کہا جا رہا ہے جی کہ صرف یہ سیکٹر کمانڈر نہیں، ان اداروں کے سربراہوں کو اور پرائم منسٹر کو بھی طلب کیا جا سکتا ہے، تو کیا یہ عدلیہ جب پاکستان کے اندر آئین شکنی ہوگی یا اس قسم کے جس قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں اگر ہوگا تو کیا یہ خاموش بیٹھے رہیں گے؟ ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ یہ جو ایک تاثر یا امپریشن یا یہ خبریں دی جا رہی ہیں، یہ باقاعدہ اس پلاننگ کا حصہ ہیں، جو پلاننگ جو ہے کہ وہ آڈیوز اور ویڈیوز خفیہ بنانا، ان کو لیک کرنا، بلیک میل کرنا، فیملی ممبرز کو اغوا کرنا، ان کے اوپر تشدد کرنا اور مختلف ہتھ کنڈے استعمال کرنا، عزیز و اقارب کے اوپر دباؤ ڈالنا کہ آپ ججز کو یا باقی لوگوں کے اوپر دباؤ ڈالیں تاکہ ہمارے حق میں فیصلے ہو سکیں۔ یہ اس کا ایک تسلسل ہے کہ اس تسلسل میں تمام ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں، کیونکہ ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں جو طاقتور حلقے ہیں، جو اشرافیہ ہے پاکستان کا، جس نے پورے پاکستان کو ہوسٹیج بنایا ہوا ہے اپنے ہاتھوں کے اندر، اپنے سیاسی یا مالی مفادات کے پیش نظر، ان کو اپنے ہاتھوں سے یہ اپنی مٹھی سے جو ہے کہ یہ تمام طاقت جو ہے سرکتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ طاقت آئین پاکستان میں عوام کے پاس ہے، لیکن اس عوام کی طاقت پہ کوئی اور قابض ہے۔ اب اس کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ یہ طاقت لوٹ کے واپس عوام کی طرف جا رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ اس شمع کی طرف پھڑپھڑا رہے ہیں جو شب کے آخری پہر جب ختم ہونے والی ہوتی ہے تو وہ پھڑپھڑاتی ہے۔ تو یہ ایک دباؤ ڈالنے کی کوشش ہے، لیکن یہ شاید کامیاب نہیں ہوگی، اور اس وقت ملک کے حالات، بین الاقوامی حالات، ملک کے اندر جو زمینی حقائق ہیں وہ اس کو بالکل برعکس ہیں کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے ایسا شاید نہیں ہو سکے گا۔ دوسرا ایک بڑا اہم معاملہ جو ہے کہ وہ جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہم نے کہا کہ ان کا بیان بھی بڑا واضح طور کے اوپر انڈیکیشن دے رہا ہے کہ عدلیہ جو ہے کہ ماضی کے اندر، ماضی قریب میں حکومت کی اداروں کی بھی ٹیم بنی رہی، وہ آنکھ کے ان کے ابرو کے اشارے کے اوپر فیصلے کیا کرتے تھے، لیکن اب اس وقت ایسا نہیں ہو رہا، بلکہ اب اگر کوئی آنکھ دکھانے کی کوشش کرتا ہے تو پھر اس کو طلب کر لیا جاتا ہے کہ آئیں جناب پبلک فورم میں کھڑے ہوں، عدالت میں کھڑے ہوں، کٹہرے میں انصاف کے کھڑے ہوں اور ساری دنیا کے سامنے بات کریں، اور جسٹس محسن اختر کیانی کا یہ فیصلہ کہ ان کی لائیو سٹریمنگ دکھائی جائے گی تاکہ عوام کو پتہ ہوگی پبلک امپورٹنس کا جو معاملہ ہے کہ اس کے اندر کون کتنا جو ہے کہ وہ با اختیار ہے یا کتنا جو ہے کہ وہ بے اختیار ہے، وہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آنی چاہیے۔ یہ ایک ایسے حالات کے اندر ہو رہا ہے کہ جب پاکستان میں ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ جو ایس آئی ایف سی بنائی گئی تھی اور کلیم کیا جا رہا تھا کہ جی کہ ہم 3 سے 6 مہینوں کے اندر $100 ارب کی سرمایہ کاری ہو جائے گی، جب 3 سے 6 مہینے گزرے تو کہا کہ اگلے 3 مہینوں کے اندر جو ہے 50 ارب کی ہو جائے گی، پھر 3 مہینے گزرے تو کہا گیا جی کہ اگلے 3 مہینے میں ہم جو ہے کہ 25 ارب کی سرمایہ کاری لے آئیں گے۔ اب 1 سال ہونے کو ہو چکا ہے یہ جو ایس آئی ایف سی بنی تھی، اور پاکستان کے اندر سرمایہ کاری جو ہے ایف ڈی آئی جو ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ وہ محض 1 سے $1.5 ارب آئی ہے، اور پاکستان میں جو انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ہے، جو پاکستان کا مجموعی معیشت کا حجم ہے، اس کے اندر جو انویسٹمنٹ کا ریشو ہے وہ پاکستان کی 50 سالہ تاریخ میں کم ترین سطح پر پہنچ چکا ہے۔ ایسے موقع کے اوپر جب پاکستان میں جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ ہم اس ملک کی اکانومی کو، اس ملک کی سیاست کو، اس ملک کی معیشت معاشرت کو جو ہے کہ سدھار رہے ہیں اور زراعت کو سدھار رہے ہیں، اور ہم چند مہینوں کے اندر اربوں ڈالر کی سرمایہ لے آئیں گے۔ 1 سال کی کوششیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں اس سال کی، اس کوششوں کے نتیجے میں جب ہم ڈیٹا دیکھتے ہیں، وہ بھی نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی جو خود وفاقی وزارت خزانہ اور فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس اور جو سرکاری ادارے ہیں وفاقی حکومت کی، ان کی رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ 1973-74 کے بعد پاکستان میں انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشو سب سے کم ترین سطح پہ 13.1% پہ آ گیا ہے۔ تو اس سے خود اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کلیم دعوے اپنی جگہ، لیکن زمینی حقائق منفرد ہیں، بہت مختلف ہیں۔ ایسے حالات کے اندر کوئی ایمرجنسی مارشل لا یا اس قسم کا کوئی امکان نہیں دکھائی دیتا۔ عدالتی فیصلے ہوں گے، عمران خان کی بریت ہوگی، نئے مقدمات بھی ہو سکتے ہیں، لیکن شاید وہ زیادہ دیر تک نہیں چل سکیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔